प्रेस क्लब्स के अहदेदारों और यूजेस के अहदेदारों का शुक्रगुजार हूं और उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूं जिन्होंने आज PFUJ की से 3 रोजा भूख हड़ताली कैंप के पहले दिन अपने अपने शहर में भूख हड़ताली कैंप लगाया और इस आजादी सहाफत की तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए अपना हिस्सा डाला। अजीज साथियों, हमने हुकूमत से कई बार कहा और कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब PFUJ की पिटीशन थी उस वक्त भी हमने अपना वो मौक़िफ़ दोहराया कि पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट मादर पिदर आजादी की मुखालिफ है। हम कभी रूल्स रेगुलेशन की मुखालफत नहीं करते और फेक न्यूज की सबसे बड़ी विक्टिम जर्नलिस्ट कम्युनिटी है और सबसे बड़ी मुखालिफ PFUJ है। इसलिए कि हुकूमती वज़रा बार बार लोगों को गुमराह करने के लिए ये तरीकाकार इस्तेमाल करते हैं कि हम तो फेक न्यूज रोकना चाहते थे। इसका मकसद ये था और शायद वो तासर देने की कोशिश करते हैं कि जो लोग इस पीका एक्ट की मुखालफत कर रहे हैं वो फेक न्यूज को प्रमोट करना चाहते हैं। इसलिए हम बार बार अपने इस मौक़िफ़ को दोहराते हुए कौम को ये बताना चाहते हैं कि अगर हुकूमत की कोई बदनीति नहीं थी, अगर बहाना कुछ और निशाना कुछ और नहीं था, तो फिर कंसल्टेशन में क्या प्रॉब्लम था। दुनिया भर के तमाम मुहज़्ज़म ममालिक का तरीकाकार ये है, किसी भी नए कानून के लिए आईन भी इस बात पर जोर देता है कि स्टेक होल्डर से मुशावरत करें। कोई लॉ लाना चाहते हैं तो उसे पब्लिक करें, लोगों की राय मांगे ताकि उसमें बेहतरी की गुंजाइश अगर हो तो बेहतरी लाई जा सके। लेकिन ये कोई ऐसी बदहवास हुकूमत है कि स्टेक होल्डर इसके पीछे पीछे भाग रहे थे, भाई हमसे कंसल्टेशन करो। स्टेक होल्डर इसे बार बार कह रहे थे कि भाई हम मशवरा देना चाहते हैं, हम मादर पिदर आजादी के मुखालिफ हैं, हम फेक न्यूज रोकना चाहते हैं, हम बेलगाम सोशल मीडिया के हक में नहीं हैं, हम कभी ये नहीं चाहते कि सोशल मीडिया पर जो लोग तूफान बदतमीजी बर्पा करते हैं उन्हें कोई हम प्रोटेक्शन दें। हमारा कथन ये इरादा नहीं था, लेकिन हुकूमत ने अपने इस इक़दाम के जरिए ये साबित किया कि कहती वो कुछ और है और मकसद कुछ और है। शायद मौजूदा हुक्मरान ये समझते हों कि ये कौम सत्तू पीकर सो चुकी है, कि इसमें मज़ाहमत खत्म हो चुकी है। हम 26वीं आईनी तरमीम लेकर आए या कोई भी कानून लेकर आए तो एक दिन आवाज उठेगी, दूसरे दिन जुलूस निकलेगा, तीसरे दिन खामोशी छा जाएगी। हमने बार बार कहा ये जो नए नए हुक्मरान आए हैं कि थोड़ा सा PFUJ की हिस्ट्री तो पढ़ दें, आपको अंदाजा हो जाएगा
کہ یہ لوگ کس طرح کی موومنٹ چلانے کے ماسٹر ہیں. ہم نے اسی لیے کہا تھا کہ جیسے ہم نے پیکا ایکٹ کی منظوری کے خلاف احتجاج کیا تو ہم نے اناؤنس کیا تھا کہ یہ احتجاج تو ہے لیکن یہ پریس فریڈم موومنٹ پاکستان میں شروع ہو چکی ہے. یہ تحریک آزادی صحافت کا آغاز ہو چکا ہے. ویسی ہی تحریک جو جنرل ضیاء الحق کے خلاف پی ایف یو جے نے کم از کم 3 سال چلائی. ہمارے لوگ خود گرفتاریاں پیش کرتے تھے. آپ تو ہمیں گرفتاریوں سے ڈراتے ہو, دیوار زندہ سے ڈراتے ہو. ذرا ہسٹری چیک کر لو کہ پی ایم یو جے کے لوگوں کو وہ گھروں سے گرفتار نہیں کرنے جاتا تھا. خود روزانہ 4 لوگ گرفتاری پیش کرنے کے لیے آتے تھے. پھر جب آپ نے سمجھا اس وقت کہ پی ایف جے کی تحریک مسلسل آگے بڑھ رہی ہے یہ میری بھی بنا دو. تو پھر آپ نے اس تحریک کو ختم کرنے کے لیے فوجی عدالتوں کے ذریعے صحافیوں کو کوڑوں کی سزائیں سنائی. انہیں ٹکٹی پر باندھا گیا اور ناصر زیدی صاحب, اقبال جابری صاحب دونوں شخصیات یہاں موجود ہیں جنہوں نے وہ کوڑے کھائے تھے. اور ان کا عہد کیا تھا اس وقت؟ جنرل ضیاء الحق یہ کوڑے مار کیوں رہا تھا؟ تاکہ ان کو کوڑے لگیں گے, ان کی چیخوں کی آواز بیٹے تھوڑی سنائی سی دے مجھے گی, میں ادھر کھڑتا ہوں, بنا دینا مجھے. ایک دہشت پھیلے گی, کر لے. خوف پھیلے گا اور یہ تحریک ختم ہو جائے گی. ہمارے ان جوان ہمت ساتھیوں نے جس دن کوڑے لگنے تھے اس دن طے کیا یہ تاریخ ہے. حکمرانوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں, سیاسی کارکنوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں اور اپنے ساتھیوں کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جب کوڑے مارنے والا کوڑا لہراتے ہوئے بیٹھ کے لگاتے ہوئے آئے گا, ہجوم تالیاں مار رہا ہوگا, تو جس کو کوڑا لگے گا کسی نے چیخ نہیں مارنی بلکہ نعرہ لگانا ہے آزادی صحافت زندہ باد. ہر کوڑے پہ یہ نعرہ لگتا تھا. کسی نے درد محسوس نہیں کی تو اتنی بلند آواز میں نعرہ بلند کیا تھا آزادی صحافت کا. تو اس لیے اس تاریخ کو تھوڑا